वेलकम बैक नाजरीन। चौधरी साहब, आप तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है? तो आपका चूँकि ऑडियो का इशू था, मैं चाह रही हूँ कि अपनी बात को कंटिन्यू कर लें। जी बिल्कुल आ रही है मुझे बात। जी, अपनी बात को कंटिन्यू कर लें। जी मैं ये अर्ज कर रहा था कि देखें, भारत की जो जारियत है उसके लिए हैसियत कौम हमें यकजहती के साथ इसको जवाब देना पड़ेगा। और इस टेररिज्म से निपटने के लिए जिस तरह एटीएस के बाद हमें पूरी कौम एक मुतहद नजर आई, हमें उसी इत्तेहाद के साथ इन दहशत गर्दों का कलाकमा करने की जरूरत है। अब जब यहाँ पे पाकिस्तान में जब सियासी इंतशार होगा तो जाहिर है कोई भी ऑपरेशन शुरू किया जाता है तो उसमें मुतजाद आवाजें उठना शुरू हो जाती हैं, और इस इंतशार को खत्म करने का ये बेहतरीन मौका है, क्योंकि इस भारतीय और पाकिस्तान जो भारतीय जारियत थी पाकिस्तान के खिलाफ इस जंग के दौरान हमने देखा कि हमें तमाम सियासी जमातें, हमें तमाम जो पाकिस्तान के तबका शिकर थे वो मुतहद नजर आए। अब उसी इत्तेहाद का फायदा उठाते हुए उन तमाम लोगों को एक पेज पे लाने की जरूरत है, ताकि किसी यकजहती के साथ हम इन दहशत गर्दों का मुकाबला करें और जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के साथ इनका कला कमा करें, और ताकि जो पाकिस्तान के अंदर से दहशत गर्द खत्म हो जाएंगे, चाहे भारत हो चाहे कोई भी हो, उसको पाकिस्तान के अंदर से ईंधन नहीं मिलेगा तो वो पाकिस्तान को कोई गंद नहीं पहुंचा पाएंगे। लेकिन जब हम उनके साथ नहीं आनी अच्छे से निपटेंगे, जाहिर है भारत को हमारे दुश्मनों को ईंधन मिलता रहेगा और वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होता रहेगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं ब्रिगेडियर साहब से जान लूँ। ब्रिगेडियर साहब, मुझे ये बताइए, मैंने चूँकि ब्रेक पे जाने से पहले आपके लिए एक सवाल छोड़ा था। सर, बीएलए और बीएलएफ जैसे गिरोह हमेशा सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाते हैं। भारत दहशत गर्दों को पैसा और ट्रेनिंग फ्राहम करता है, जब हमें ऑलरेडी पता है कि ये तंजीमें मौजूद हैं और ये इस तरह से फंडिंग की जाती है इनकी, तो हम ये जो तंजीमें हैं या ये जो गिरोह हैं इन्हीं को टारगेट करके क्यों नहीं एकदम से ख़त्म कर देते? सर, हमें भी तो कोई हार्ड एक्शंस लेने चाहिए ना। अब हमारे बच्चों तक बात पहुंच गई है। हेलो ब्रिगेडियर साहब, मेरी आवाज़ पहुंची आप तक? आपने मेरा क्वेश्चन सुना? सर सर, क्वेश्चन आपने सुन लिया या रिपीट कर दूं? जी आप मुझे वॉइस पे ले लें, कुछ आवाज सुनाई नहीं दे रही। क्या क्वेश्चन है? हरल साहब। जी ब्रिगेडियर साहब, हम ये इशू को फिक्स करते हैं। हरल साहब, सेम क्वेश्चन आपसे। देखिए फैज़ा, जो ये सफाक दहशत गर्दी भारत की तरफ से की गई है, इसको किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। और मेरी नज़र में जिस ज़मीन पे, जिस धरती पे बच्चे महफूज ना हों, वहाँ बच्चों का मुस्तकबिल कैसे महफूज हो सकता है? तो इनका भरपूर जो है, चाहे उसमें ये हमारे जो बीएलए है या दीगर जो मुसल्लह गिरोह हैं वहाँ पे, जो यहाँ पे काम कर रहे हैं गैर मुल्की अनासिर की मदद से, तो उनका जो है उनके साथ उनका बिल्कुल जड़ से सफाया करना चाहिए। और मैं एक और मेरी नज़र जो है कि हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं उनको मैं समझता हूँ कि उनको जो है और जिद्दत लाने की ज़रूरत है। देखिए इतनी बड़ी कार्रवाई होती है और उसका क्या तदारक किया जाता है? इसकी पहले क्यों नहीं जो है वो इंटेलिजेंस शेयरिंग हुई? तो इनको पता था कि अभी देखें ये भारत के साथ जो हमारा है वो सीज फायर हुआ है, अभी जंग बंद नहीं हुई, और मोदी जो है उसने वापस जरूर अटैक करना है। जो बयानिया वो बनाना चाह रहा था वो नहीं बना, इसलिए उसने वापस जरूर आना है। इसलिए हमें जो है वो अलर्ट रहने की जरूरत है। हमें इस वक्त जो है, मैं समझता हूं कि जंग बंद नहीं हुई, इसलिए हमें जश्न मनाने की भी जरूरत नहीं है। जो हालात हैं इस वक्त, हमें बिल्कुल अलर्ट जो है वो रहना है। हमें चाको चौबंद रहने की जरूरत है, ताकि जो है कड़ी नजर रखी जाए, दुश्मन की हर जो है उसकी हरकत के ऊपर नजर रखी जाए। तो हमारी जो एजेंसी हैं उनको मुकम्मल जो है इस चीज़ का तदारक होना चाहिए। बच्चे हैं, मासूम बच्चे हैं, उनके ऊपर किस तरह एक एक, मैं समझता हूँ जो इसमें जो बच्चा जिसकी जान गई है, एक एक का हिसाब लिया जाए और उनको जो है उनको काफिले किरदार तक पहुंचाया जाए। ये जरूरी है। 35 बच्चे जख्मी हुए हैं हरल साहब, 35 बच्चे। मैं समझता हूँ, देखिए ये बिल्कुल मैंने जैसे पहले अर्ज किया कि ये जिस मुल्क के बच्चे महफूज ना हों उसमें क्या आगे उसकी जो है वो मुस्तकबिल हो सकता है। तो ये जरूरी है। और दुश्मन जो है वो बड़ा बुज़दिल है, जो बच्चों के ऊपर वार कर रहा है और छुप के वार कर रहा है। देखिए वो सामने आके वार किया उसने, उसको जवाब मिल गया, उसको
मुंह की खानी पड़ी। ना उसमें सामने आके बात करने की हिम्मत है, ना सामने आके उसमें वार करने की हिम्मत है। जिस तरह से उसने सामने आके वार की चौधरी साहब, और जिस तरह से पाकिस्तान ने उसको जवाब दिया, अब वो इसी तरह के ओछे हथकंडों पे उतर आया है। भारतीय परवाज़ों के लिए पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद मज़ीद 1 माह बंद रखने का फ़ैसला किया गया है। चौधरी साहब, एक बात तो क्लियर कर दें कि हेल्ड इन अबेंस जो वर्ड, एक सेंटेंस यूज़ किया गया था इंडिया की जानिब से, ये जो एक इंडस वाटर ट्रीटी थी उसमें तो ये एग्जिस्ट ही नहीं करता कि आप वन साइडेड इसको मुअत्तल कर दें, लेकिन उसने हठधर्मी की और उसने मुअत्तल किया। कहाँ से वाक़या शुरू हुआ, कहाँ पे पानी पे आके उसने अपनी दुश्मनी दिखाई और फिर किस तरह से मामलात आगे चले, मेरे ख्याल में मुझे उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। हम क्यों नहीं इस चीज़ को अनाउंस कर देते कि भाई हमने भी अपनी फ़िज़ाई हदूद तब तक नहीं खोलनी जब तक ये इंडस वाटर ट्रीटी का इशू सॉल्व नहीं हो जाता। हम क्यों एक महीना आगे कर रहे हैं? हम भी 2 टोक सीधे अनाउंसमेंट करें ना कि भाई हम नहीं खोल रहे आपके लिए फ़िज़ाई हदूद। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है। पाकिस्तान कभी भी जंगों की, जारियत की, इस किस्म की ना पॉलिसी रही है, ना पाकिस्तान इन चीजों को अच्छा समझता है। और पाकिस्तान अमन का ख्वाह है, और पाकिस्तान अभी भी चाहता है कि इस खित्ते के अंदर अमन हो, तमाम अक़वाम जो है यहाँ पे तरक्की करें, ममालिक भी तरक्की करें। लेकिन भारत जिस तरीके से जो जारियत कर रहा है, आप देखें, आप इंडस वाटर ट्रीटी का जिक्र किया, उसके अंदर वर्ल्ड बैंक जो है वो उसमें आर्बिट्रेटर है, उसमें गारंटर भी है। अब वर्ल्ड बैंक ने उस मसले को हल करवाना है। अगर उसने इंडस वाटर ट्रीटी की खिलाफवर्जी की है, पानी बंद किया है, तो वर्ल्ड बैंक का बनता है कि फौरी तौर पर सामने आए और इस मसले को फौरी तौर पर हल करवाए। जहां तक एयर स्पेस बंद करने का मामला है, देखें, आप मुश्किल तौर पर किसी भी मुल्क की इस तरह एयर स्पेस बंद नहीं रख सकते, क्योंकि उससे किसी एक मुल्क का नहीं, बहुत सारे मुमालिक का नुकसान होता है। क्योंकि जब आप एयर स्पेस में जंगी एक माहौल होगा, एयर स्पेस में परवाजें नहीं गुजरेंगी, वो तमाम जो इर्द गिर्द के मालिक है उनके लिए वो मसाइल खड़े करते हैं। और ये भी एक भारत के लिए बहुत बड़ा मैसेज है। अगर हम 1 महीने के लिए भी उसकी परवाजें बंद करते हैं, उसको अरबा रुपए का नुकसान पहुंचेगा, क्योंकि एक दिन का उसको जो अखराजात है फ्यूल की मद में वो कई गुना बढ़ जाते हैं। तो ये भी उसके लिए एक सबक सिखाने के लिए एक अच्छा, एक मैं समझता हूँ वार है। और अगर भारत को थोड़ी सी भी सेंस हो, अकल हो, तो वो शायद आइंदा जो है थोड़ा सा कोई। चौधरी साहब, ऑलरेडी हमने 1 महीने के लिए बंद कर दिया ना ये एयरलाइंस। अब 1 महीने में भारत को 800 करोड़ रुपए से ज़ायद का नुकसान उठाना पड़ गया। क्या उसको अकल आ गई इस सब चीज़ों से? जी, अल्टीमेटली देखें, जो परवाजें वहां पे जो एयरलाइन या कंपनियां, फजाई कंपनियां काम कर रही हैं, वो भी हुकूमतों को मजबूर करेंगी। क्योंकि जब एक वार जोन के अंदर से परवाजों का गुजरना वैसे मुश्किल हो जाता है। आपको याद होगा जब अफगान वार थी, उस वक्त अपनी जो फजाई सर्विस थी उस तरफ बंद हुई, तो बहुत सारी जो दुनिया की एयरलाइंस है वो शदीद मुतासर हुई और एयर टिकट्स भी बहुत ज्यादा महंगे हो गए। अब भारत के अंदर जो एयर टिकट्स हैं वो खासे सस्ते समझे जाते हैं, लेकिन जब पाकिस्तान अपनी फजाई हदूद बंद करेगा भारत के लिए, तो आप देखिएगा कि उनके लिए बर्डन पड़ेगा, उनका फ्यूल के अखराजात बढ़ेंगे और उनके जो फजाई टिकट्स हैं वो भी महंगे होंगे, और उनकी अपनी जो कौम है वो भी वहां पे वबेला मचाएगी। अल्टीमेटली उनके ऊपर एक इकोनॉमिक प्रेशर आएगा, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त जंग से ज्यादा मैं समझता हूँ जरूरत है हमें इकोनॉमिक जो सिलसिला है उसमें अपनी इकोनॉमी को बेहतर करने की और दुश्मन की इकोनॉमी के ऊपर नजर रखने की हमें जरूरत है। क्योंकि इस खित्ते में तमाम मुमालिक आप देखें कि वो तरक्की कर रहे हैं, वो टेक्नोलॉजी और इकोनॉमी दोनों के अंदर। हमारी बदकिस्मती ये है कि हम गुज़िश्ता कुछ सालों से इकोनॉमिकली खासे कमजोर है और दिन ब दिन हमारी इकोनॉमी जो है वो कमजोर होती चली जा रही है। इस सूरत हाल के अंदर जंगें लड़ना और भी ज्यादा मुश्किल हो जाता है हमारे लिए। हमें अपनी इकोनॉमी को मजबूत करते हुए दुश्मन की इकोनॉमी को कमजोर करने के लिए स्ट्रेटेजी बनाने की जरूरत है। उसके लिए चाहे हम 1 महीने के लिए परवाजें बंद करें, चाहे 2 महीने के लिए करके उसके ऊपर एक प्रेशर बिल्ड करें, ताकि दुनिया उसके अंदर इन्वॉल्व हो और भारत को उसकी जारियत से रोके। दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, देखिए, जब पहलगाम वाक़या हुआ, भारत के पास सबूत नहीं थे। आज हमारी बच्चों की बस के ऊपर हमला किया गया है। मैं समझता हूँ कि हमें सबसे पहले वहां पे सबूत जो है वो इकट्ठे करने की जरूरत है और पूरी दुनिया के सामने वो सबूत रख के हमें भारत का और दहशतगर्दों का जो असल चेहरा है वो दिखाने की जरूरत है। क्योंकि भारत ने पिछले 20-25 साल के अंदर पाकिस्तान पे हमले भी किए, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी भी की और पूरी दुनिया के अंदर जाके
پاکستان کو, جو کہ دنیا کا سب سے بڑا وکٹم تھا ٹیررزم کا, پوری دنیا میں پاکستان کے خلاف ایک پروپیگنڈا کا وہاں پہ کیا کہ پاکستان دہشت گردی میں ملوث ہے. حالانکہ دہشت گردی میں بھارت خود ملوث تھا اور پاکستان وکٹم تھا. اب موقع ہے کہ پاکستان بھی سفارتی محاذ کے اوپر زیادہ توجہ دی جائے, جس طرح انڈیا کا بھی ایک ڈیلیگیشن اس وقت پوری دنیا کے دورے پر ہے اور پاکستان کا ڈیلیگیشن بھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان میں کون زیادہ اچھے طریقے سے اپنی سفارتی جو سرگرمیوں کو کر پائیں گے. اور میرا خیال ہے کہ ہماری حکومت کو اس وقت خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے اور تمام ممالک میں جا کے ان کو بتانے, ان کو ثبوتوں کے ساتھ دکھانے کی ضرورت ہے کہ یہ بھارت کا اصل کردار ہے, یہ بھارت کا اصل چہرہ ہے, کہ بچوں تک کو نہیں وہ بخش رہا اور ان کے اوپر بھی حملے کیے جا رہے ہیں. چودھری صاحب, اس کے لیے ایویڈنس, ہم جس طرح سے پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آرصف تمام ایویڈنس دکھا رہے ہیں, وہ بہت زیادہ اس کو اپریشیٹ بھی کیا گیا پچھلے دنوں میں کہ انہوں نے پورے ایویڈنس دکھائے ہیں. کیا ابھی بھی ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم ود ایویڈنس ہر چیز سامنے رکھیں؟ دیکھیں فائزہ, اس وقت جو ہماری اسٹریٹجی چل رہی, میں سمجھتا ہوں یہ بہت بہتر ہے. ہمیں تھوڑا سا اگریشن کے ساتھ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. جب ہم ڈیفینسو ہوتے ہیں تو وہ اگریشن کے ساتھ ہمارے اوپر چلنے کی کوشش کرتے ہیں. ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے کہیں نہ کہیں اس نے ماضی کے اندر کمپرومائز کیے اور اس کمپرومائز کا نقصان پہنچا اور بھارت جو ہے وہ اس نے جارحیت کی. اب یہ کیونکہ موقع ہے ہمارے پاس, اس کی جارحیت دنیا کے سامنے بھی ہے, ہمیں اوفینسو ہو کے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے اور پوری دنیا کے سامنے اس کا اصل چہرہ دکھانے کی ضرورت ہے. کیونکہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ایویڈنس. جب ایویڈنس ہوگی آپ اس کی بنا پر دنیا کو قائل کر سکیں گے. ماضی کے اندر جب ہم اقوام متحدہ کے اندر ایویڈنس لے کے گئے, جب ہم دیگر ممالک میں لے کے گئے, اس وقت تمام دنیا کے جو ترقی یافتہ ممالک تھے وہ ہماری بات سننے اور ماننے کو تیار نہیں تھے. اب پوری دنیا کے سامنے آ چکا ہے بھارت کا چہرہ, کیونکہ کینیڈا کے اندر اس نے دہشت گردی کی, امریکہ کے اندر اس نے کوشش کی دہشت گردی کی, اور پاکستان کے اندر تو ساری دنیا کو اب پتا ہے کہ اس نے کس طرح کا یہاں پہ جارحیت کی, دہشت گردی بھی کی, اور اب پھر وہ قتل کرنے جا رہا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بریگیڈیئر صاحب سے جانتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, سر پہلے تو بتائیں کہ بھارتی پروازوں کے لیے پاکستانی فضائی حدود مزید 1 ماہ بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا. میں نے ابھی چودھری صاحب سے بات کی, انہوں نے اپنے اینگل میں اس کو جواب دیا, لیکن میرا پوائنٹ ابھی بھی یہاں پہ میں ایگری کرتی ہوں چودھری صاحب کی بات سے کہ 1 مہینے کے لیے بھی بھارت کو جتنا نقصان ہے اس پہ انٹرنل پریشر بہت زیادہ پڑے گا, ہمیں اس کی اکانومی پہ بہت کاری ضرب ہے اس حوالے سے. لیکن ہم اس پوائنٹ کی طرف کیوں نہیں آتے ہیں کہ ہم جب تک ہمارا انڈس واٹر ٹریٹی, ہمارا پانی کا مسئلہ جس پہ ہمیں لگ رہا ہے کہ خدا نخواستہ اگر بھارت اپنی ان حرکتوں سے باز نہ آیا, پانی کو اس نے نہ وہاں سے یہ ایشو سارٹ آؤٹ کیا, تو کوئی جنگ کی جانب دوبارہ معاملات جا سکتے ہیں. تو ہم کیوں نہیں یہ اناؤنسمنٹ کر دیتے کہ ہم بھی اپنی فضائی حدود تب تک بند رکھیں گے جب تک یہ پانی کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ کر دینا چاہیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور یہ جو بین 1 مہینے کے لیے ایکسٹینڈ کیا ہے یہ ٹھیک کیا ہے, کیونکہ جنگ کی صورتحال ہے, وہ ہم پر وار کر چکے ہیں, جارحیت انہوں نے کی, ہم نے صرف جواب دیا, اور جواب ہم نے بڑا مائلڈ نرم دیا, کیونکہ پوری قوت سے جواب نہیں دیا. ہم بار بار ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج بھی کہا ہے, ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم بہت زیادہ جہاز گرا سکتے تھے, لیکن ہم نے صرف 6 گرانے پہ اکتفا کیا. اب فوجی نقطہ نظر سے یا بالکل جنگ کے اصولوں کے نقطہ نظر سے تو یہ غلط تھا. دشمن اگر قابو آ جائے تو سعدی نے بھی کہا ہے نا, بکوش, بالکل صحیح بات ہے سر, دشمن تھا سعدی نے بھی کہا ہے کہ دشمن تمہاری کمند میں آ جائے تو پھر اس کو مار دینا ہے, چھوڑنا نہیں ہے. تو جنگ میں تو لحاظ نہیں کیا جاتا. بہرحال ہم نے کر دیا. چلے شاید ہم دنیا کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے, ہم امن چاہتے ہیں, اور صرف جوابی کارروائی کر رہے ہیں انہی جہازوں پہ جن سے ہم پہ میزائل فائر ہوئے ہیں. لیکن جنگ میں تو ہمیں چاہیے تھا کہ ان کے 20-25 جہاز گرا دیتے تاکہ ان کی کمر تو ٹوٹتی اور دنیا کے سامنے ان کی اصل حیثیت سامنے آتی. بریگیڈیئر صاحب, ہمیں اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی ڈیفینسو پوزیشن میں ہی رہنا یا اب تھوڑا سا آفینسو ہونے کی ضرورت ہے؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ اب ہمیں آفینسو ہونے کی ضرورت ہے. ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ جب تک تم انڈس واٹر ٹریٹی کو قبول نہیں کرتے اور یہ سسپینڈ کرنے کی بات کرتے ہو, اس وقت تک ہم ایئر سپیس بھی نہیں کھولیں گے, اور یہ ہم حالت جنگ میں رہیں گے, کیونکہ ہمارے انڈس واٹر ہمارے لیے لائف لائن ہے. اور یہ بھی بھارت سمجھ لے
جو قائد اعظم نے کہا تھا اس کو ہم کبھی بھی غلط نہیں مانیں گے. کشمیر ہماری شارک ہے, کشمیر بھی ہماری لائف لائن ہے, اور بھارت جو کچھ ہمارے ساتھ کر سکا ہے اور اس نے کیا ہے اور کر چکا ہے, ہمیں پورا حق حاصل ہے کہ اسی سکے میں اس کا جواب دیں. بالکل صحیح سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا. حلال صاحب لاسٹ 10 سیکنڈ ہے. بھارت خطرناک بحری تیاریوں میں مصروف ہے, یہ مستقل مندوب عاصم افتخار صاحب نے یہ کہا ہے, یعنی کہ بھارت ہر طرح سے دوبارہ سے اسکیلیشن کرنے کی کوشش کرے گا. دیکھیں فیضا, پہلے آپ ایویڈنس کی بات کر رہی تھی. دیکھیں ایویڈنس جو ہے ہمارے پاس بڑے ٹھوس شواہد اور ثبوت موجود ہیں. جعفر ایکسپریس والا معاملہ ہو یا یہ حالیہ کارروائیاں جو بلوچستان میں ہوئی ہیں, دیکھیں بھارتی میڈیا جو ہے وہ خود صرف یہ دعویٰ نہیں کر رہا کہ ہم اس کو حمایت کر رہے ہیں, بلکہ وہ اس کو جو ہے حمایت کے بھی دعوے دار ہے, صرف اس کی سپورٹ نہیں کر رہا. تو یہ ہمیں عالمی سطح پہ جتنے بھی فورم ہیں, جتنے بھی جو عالمی سطح پہ ہمیں اس کی آواز اٹھانی چاہیے, اور ایک سفارتی جو ہے ڈیلیگیشن جو ہے فیضا وہ ہمیں ایک بنانا چاہیے. بڑے تجربہ سفارتی ڈیلیگیشن تو بنایا ہے, سفارتی ڈیلیگیشن تو بن گیا جس کو لیڈ بلاول صاحب کر رہے ہیں, اس میں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. بہت شکریہ. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ سفارتی ڈیلیگیشن جو ہیں وہ جا کے کس حد تک پاکستان کا موقف سامنے رکھتے ہیں. غلام عباس حلل صاحب آپ کا بہت شکریہ, اعظم چودھری صاحب آپ کا بہت شکریہ, بریگیڈیئر ریٹائرڈ لیاقت علی طور صاحب آپ کا بہت شکریہ مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت, اس دعا کے ساتھ کہ ہر آنے والا دن پاکستان اور پاکستانیوں کے حق میں بہتر ہو اور امن لے کر آئے. دوبارہ ملاقات ہوگی, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.